अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शाह नज़ीर चौधरी ऑफिशियल में खुश आमदीद। दोस्तों, एक दिन मैं अपने पीर हज़रत आबिद हुसैन रिजवी सैफ़ी के पास बैठा हुआ था। कहने लगे कि आपने किताब लिखी है जिन्नात का ग़ुलाम, तो क्या मैं आपको आज एक ऐसी तस्बीह ना बता दूं कि जिन्नात जो हैं वो ख़ुद आपके ग़ुलाम बन जाएं। आपकी किताब से तो लगता है जैसे इंसान जो हैं वो जिन्नात के ग़ुलाम हैं। मैंने खैर उसकी वजाहत तो की कि जो कमज़ोर अकीदा लोग हैं वो ख़ुद जिन्नात के पीछे चल पड़ते हैं। तो वो कहने लगे, लेकिन मजबूत अकीदा बंदा ऐसा होना चाहिए कि जिन्नात फिर उसके इल्म से मुतासर होकर, उसकी रूहानी क़ुव्वत से मुतासर होकर ख़ुद उसके ग़ुलाम बन जाएं। तो पीर साहब मुझे कहने लगे कि चलो मेरे साथ आज दाता साहब चलते हैं, सलाम भी करते हैं, वहाँ पर जाकर तस्बीहात भी करते हैं, वज़ाइफ भी करते हैं। तो मैं चूँकि पीर साहब के साथ बड़ी बेतकल्फ़ी थी, दोस्ती थी, मोहब्बत थी, बड़ा प्यार था, तो बड़े सादा मिजाज के वो इंसान थे और एक वक्त में तो उन्हें शहनशाह जन्नात भी कहा जाता था। बाद में सिलसिला सैफिया में वो हज़रत मुबारक साहब के बैत हो गए थे और बड़ी इज़्ज़त और बड़ा एहतराम था और अमलियात के हवाले से और तावीज़ात के हवाले से बड़ा कमाल था आपके पास। मैं आपके साथ दाता साहब गया, वहाँ पर जाकर हमने दोनों ने असर की नमाज़ अदा की और उसके बाद आपने सलाम पेश की वहाँ पर, और वहाँ पर आपने फिर वज़ाइफ शुरू किए। तो मुझे एक तस्बीह उन्होंने दी और कहने लगे कि आप जो है ये वजीफ़ा आप पढ़ें, आप ये तस्बीह शुरू कर दें, या ज़ल जलाल वल इकराम। मैंने तस्बीह शुरू कर दी जितना उन्होंने मुझे कहा था कि आपने इतनी बार पढ़ना है। खैर मैं आपको बता भी देता हूँ, मुझे उन्होंने कहा कि तुम फ़िलहाल 313 बार जो है इसको पढ़ लो, और 21-21 मरतबा पहले उन्होंने मुझे तलकीन की कि आप दुरूद पाक जो है वो लाज़मी पढ़ो। उनके कहने पर मैंने पढ़ लिया। फिर मेरा हाथ पकड़ कर जब मैंने तस्बीह मुकम्मल कर दी तो मस्जिद की तरफ चल पड़े। तो रास्ते में चूँकि उस वक्त मगरिब का टाइम हो चुका था, हमने फिर मगरिब की नमाज़ इकट्ठे पढ़ी और उसके बाद फिर मुझे कहने लगे कि अब दोबारा से तस्बीह शुरू करो। मैंने दोबारा से तस्बीह शुरू की और फिर 313 बार या ज़ल जलाल वल इकराम पढ़ने के बाद उसी जिस तरीके से उन्होंने मुझे तलकीन की थी मैंने पढ़ी। और उसके बाद जब वहीं पर कहने लगे कि अभी हमने जाना नहीं, इशा के बाद भी हम यहीं पर रुकेंगे। नमाज़ इशा हुई और फिर इत्तेफ़ाक ऐसा हुआ कि मुझे कहने लगे कि नमाज़ इशा के बाद चलें आएँ, आपको कुछ दिखाते हैं। मैंने जब बाहर निकला तो मैंने देखा मुख्तलिफ़ तरह की महाफ़िल जमी हुई हैं, जैसा कि आम तौर पर आपने भी अगर दाता साहब जाते हैं तो आप भी देखते हैं कि वहाँ पर मुख्तलिफ़ जो अहबाब होते हैं अपने अपने घरों की सूरत में तस्बीहात कर रहे होते हैं, वाज़ कर रहे होते हैं और अपने अपने मुरीदैन के साथ कुछ शयूख बैठे होते हैं, अल्लाह के सूफ़ी बैठे होते हैं, अपने अपने एक ज़िक्र का उनका एक अंदाज़ होता है, वाज़ का एक अंदाज़ होता है, वहीं पर बैठे हुए थे। तो मुझे एक बड़े गिरोह के पास से लेकर खड़े हो गए जिन्होंने सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे और वहाँ से खुशबू आ रही थी। वहाँ पर हम दोनों रुके, हमने देखा कि एक साहब उन्हें जो बड़ा उनका जो एक बारोब चेहरा है, चेहरे पर दाढ़ी है, बहुत बड़ी दाढ़ी तो नहीं थी लेकिन सफ़ेद और काली दाढ़ी उसके अंदर ये मिक्स थी और सफ़ेद ही पगड़ उन्होंने बांधा हुआ था, कांधों के ऊपर एक सफ़ेद चादर थी। यही तकरीबन बाकी लोगों का भी मामला था, सफ़ेद चादरें थी और सर पर पगड़ियाँ थी, दस्तारें जिन्हें वो कहते हैं। मैं ये समझा, सच्ची बात ये है कि मैं समझी ये सिलसिला सैफिया के लोग हैं और अपनी अपनी तस्बीह में लगे हैं, उनका एक अपना ख़ास अंदाज़ है, वैसा ही मुझे भी अंदाज़ लगा। फिर पीर साहब मुझे लेकर दरबार शरीफ के पास चले गए, वहाँ पर बैठकर हम दोनों ने फिर तस्बीहात की। तो मुझे पीर साहब मुझे कहने लगे कि तुमने कुछ देखा? कि पीर साहब क्या मकसद मुझे समझ नहीं आई कि मैंने क्या देखना था जो मुझे नज़र नहीं आया। वो कहने लगे कि वहाँ जब तुम्हें जिस गिरोह के पास लेकर मैं गया था वो जिन्नात का गिरोह था। मैं बड़ा हैरान हुआ, परेशान हुआ, मैं उठा, बेख्तियार होकर उठा, मैंने उस तरफ देखा तो वहाँ कोई भी नहीं बैठा हुआ था। लेकिन वो कहने लगा वो अब तुम्हें नज़र नहीं आएँगे, अब बैठो मेरी बात सुनो। वो कहने लगे कि या ज़ल जलाल वल इकराम, ये ऐसी तस्बीह है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद वसीयत फरमाई थी, अहादीस के अंदर मौजूद है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ने की तलकीन की थी, वहीं पे या ज़ल जलाल वल इकराम का जो इस्म आज़म है इसको पढ़ने की तलकीन फरमाई और तिरमिज़ी शरीफ में इसका ज़िक्र भी मौजूद है। बहुत सारे जो उलमा हैं इसकी तलकीन भी करते रहते हैं। तो पीर साहब मुझे कहने लगे कि मैंने इसका मुजाहिदा किया था और इसके मुअक्कलान जो हैं, क्योंकि हर तस्बीह के हर अल्लाह ताला के हर इस्म ग्रामी पर और हर वजीफ़े के ऊपर जो मसनून वजीफ़ा होता है मुअक्कलान मौजूद होते हैं और मुअक्कलान के अंदर फरिश्ते भी मौजूद होते हैं और जिन्नात भी मुअक्कल बनकर ग़ुलाम बनकर आ जाते हैं। और या ज़ल जलाल वल इकराम इतना जलाली और बाबरकत इसमें आज़म है कि अल्लाह ताला के मकबूल तरीन जो अस्माए मुबारक में से और जो अस्माए आज़म में से है,
یہ اس لیے زیادہ مقبول سمجھا جاتا ہے کہ اس کی نصیحت جو ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود کی تھی، اور تو یہ انسانوں کے علاوہ جنات کا بھی ایک معمول ہے کہ وہ یہ تسبیح پڑھتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک نسبت قائم ہو جاتی ہے روحانی طور پر۔ اب ایسا ہے کہ میں نے جب اس کا مجاہدہ کیا تھا، اس کے بعد جنات جو ہے وہ پکڑنے کی ضرورت نہیں رہتی، جنات خود قابو میں آ جاتے ہیں۔ جتنے بھی نیک جنات ہوتے ہیں وہ اس تسبیح کے زیر اثر، اس اسم مبارک کے زیر اثر آپ کی غلامی کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ پیر صاحب کے چونکہ واقعات میں نے پہلے بھی بتائے ہیں، پیر صاحب نے کہا کہ میں یہی تسبیح کرتا ہوا، یہی ذکر کرتا ہوا اجمیر شریف تک چلا گیا تھا، اور راستے میں مجھے کوئی سرحد پر روکنے والا نہیں تھا۔ اور اسی طرح جب میں داتا صاحب سے مجھے جہلم کی پہاڑیوں میں جنات جو ہیں وہ اپنی محفل کے اندر لے کر گئے تھے، اپنی شادیوں کے اندر لے کر گئے تھے، تو یہ اسی تسبیح کا اور اسی وظیفے کا کمال ہے، اسی اسم اعظم کا کمال ہے۔ تو اس تسبیح کو پڑھنے والا جو ہے اس کے جنات خود غلام بن جاتے ہیں۔ پیر صاحب کہنے لگے کہ اس اسم مبارک کی برکت اور اس کے فیوز و برکات کا یہ عالم ہے کہ بہت سارے جو بزرگان دین ہیں انہوں نے بھی اسم پاک کو اسم اعظم کے طور پر ہی پڑھا ہے، چاہے وہ حضرت سخی سرکار لال شہباز قلندر ہوں، حضرت شرف الدین بو علی قلندر پانی پتی، حضرت خواجہ حسن بصری، حضرت جنید بغدادی، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر، اور خود میرے پیر و مرشد نے بھی اس کا مجاہدہ کیا تھا اور تلقین کیا کرتے تھے کہ یہ روزانہ اپنے معمولات میں شامل رکھا کرو، اور اس ذکر کی کثرت سے اسرار باطنی کا مشاہدہ ہوتا ہے، اور پڑھنے والے کو بے شمار غیبی اسرار و رموز حاصل ہوتے ہیں، اور خاص طور پر راہ طریقت پر چلنے والے جو ہیں انہیں تو یہ اسم مبارک کچھ اس طرح سے پڑھنا چاہیے کہ 1100 بار یا 11,000 مرتبہ، اول و آخر 21 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے۔ اس سے عام جو لوگ ہیں، جو عام راہ سلوک پر چلنے والے لوگ ہیں، احباب ہیں، راہ سلوک کے مسافر ہیں، ان کی تیسری آنکھ کھل جاتی ہے، ان کا باطن کھل جاتا ہے، اور انہیں غیبی اسرار و رموز خواب یا مراقبے میں بھی مشاہدات ہونے لگتے ہیں، انہیں کشف القبور بھی ہو جاتا ہے، اور جنات تو خود ان کے غلامی کرتے ہیں، ان کی چاکری کرتے ہیں۔ تو اس لیے جنات کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے، علم کے پیچھے، جو حقیقی علم ہے اس کے پیچھے جو ہے مشقت کرنی چاہیے، مجاہدہ کرنا چاہیے، اور جو بھی مجاہدہ کی نیت سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ سے اپنے لیے بخشش مانگنے کے لیے، اور اپنے روحانی جو وجود کی استقامت کے لیے، اور اپنی روحانیت کو قائم کرنے کے لیے، اور اپنے نفس کی غلامی سے نکلنے کے لیے یا ذوالجلال والاکرام کی جو ہے تسبیح کرنی چاہیے۔ اور چونکہ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور جتنے بھی اولیاء کرام گزرے ہیں سب کے یہ معمولات میں تسبیح رہی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کے اندر میں نے پیر صاحب سے یہ پوچھ لیا تھا کہ جو اسی تعداد کے حساب سے، یعنی 1100 مرتبہ یا 11,000 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے، اور کم از کم جو ہے 90 دن تک یہ معمول رہنا چاہیے مردوں کے اندر۔ خواتین ہیں وہ اپنے دنوں کو حساب کے ساتھ 21 دنوں میں بھی یہ عمل کر سکتی ہیں، اور جیسا کہ پیر صاحب نے مجھے وصیت کی تھی ویسا ہی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس کی عام اجازت ہے۔ لیکن جو بھی جلال والاکرام کا وظیفہ کرتے ہیں، مجاہدہ کرتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں، انہیں صدقہ خیرات کرنی چاہیے، اور درود پاک کو کثرت کے ساتھ پڑھنے کی عادت رکھنی چاہیے۔ اور خاص طور پر ایک میری بات رکھیں، شیطانی جنات جو ہیں اس سے دور رہتے ہیں۔ جو شیطان کے چیلے ہیں، یا خباثت کے ساتھ یا انسانوں کو تنگ کرنے والے جنات ہیں، وہ ہمیشہ ایسی تسبیح کرنے والے سے، ایسا ذکر کرنے والے اور ایسا مجاہدہ کرنے والے کے دم سے بھی دور بھاگتے ہیں، اس کی پھونک سے بھی دور بھاگتے ہیں، اس کی دعا سے بھی دور بھاگتے ہیں۔ تو لہٰذا ایسا عامل، ایسا ذاکر، ایسا تسبیح کرنے والا جو یا ذوالجلال والاکرام کا مجاہدہ اور وظیفہ مکمل کر چکا ہو، وہ جہاں بھی بیٹھ کے دعا کرے گا وہاں خیر و برکت ہوگی، اللہ کی رحمتیں ہوں گی، نیک جنات ہوں گے، تو وہ بھی اس دعا کے اندر آمین کہیں گے۔